अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट हाशिम नियाजी और आप हमारा प्रोग्राम फिल्मी सफ़र देख रहे हैं। दोस्तों, आज हम एक ऐसे एक्टर के बारे में बात करेंगे कि जिसका अपने ज़माने में तोती बोलता था, लेकिन मिजाज के हवाले से, शख्सियत के हवाले से, तबीयत के अंदर कोई अकड़पन भी था और अक्सर सेट पर उनकी किसी न किसी एक्टर से लड़ाई भी रहती थी। लेकिन एक्टिंग के हवाले से उनका कोई सानी नहीं। उन्होंने ऐसे लाजवाल किरदार अदा किए हैं और स्क्रीन पर देखने वालों पर उनकी एक शख्सियत का, फिल्म के करैक्टर के हवाले से ख़ास असर होता है। दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ पाकिस्तान के बेहतरीन पंजाबी एक्टर, आप कह सकते हैं, ज़्यादातर पंजाबी फिल्मों में काम किया और उनकी आखिरी फिल्म के हवाले से, दो चार वाक़यात के हवाले से मैं सैयद साजिद ज़रदानी साहब से पूछूंगा कि उनकी शख्सियत के हवाले से बताएं और वो आखिरी ज़िंदगी के आखिरी अयाम में वो कौन सा करैक्टर था जो एक ऐसा करैक्टर, जब आप भी वो फिल्म देखते हैं या देखेंगे तो आप पर भी उनकी शख्सियत के करैक्टर के हवाले से असर होगा। तो दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ इकबाल हसन के हवाले से। जी साजिद साहब, इकबाल हसन के हवाले से बताइए। ये इकबाल हसन पाकिस्तानी फिल्मी सनत का सरमाया थे। गो कि उनकी पहचान पंजाबी फिल्मों के हवाले से हुई, मगर उर्दू फिल्मों में भी बदले की दुनिया साथी हो, ये अमन हो या और गरनाता हो, और बहुत सी फिल्में ऐसी हैं जिसमें उन्होंने बड़े मुनफरद किरदार अदा किए। मगर पंजाबी फिल्मों में चूँकि एक रूटीन का काम होता था और हमारे यहाँ डाकू, बदमाश और इसी किस्म के किरदार लिखे जाते रहे, तो उन्हें भी इन्हीं किरदारों में हाइट मिली, शोहरत मिली, जिसके बायस वो पहचाने गए। असल टर्निंग पॉइंट उनका होता है असल में फिल्म शेर खान से। उससे पहले वो पंजाबी फिल्में करते रहे। सच्ची पुन्नू उनकी पहली पंजाबी फिल्म है जिसमें रोमांटिक रोल किया उन्होंने। उसके अलावा भी रोमांटिक हीरो के तौर पर आलिया के साथ बेपनाह काम किया, मगर उन्हें जो असल शोहरत और जो बुलंदी मिली वो थी फिल्म शेर खान। शेर खान एक ऐसी फिल्म है जिसमें उन्हें कास्ट नहीं किया गया, उन्हें नज़रअंदाज किया गया। उसकी जगह अदाकार मोहम्मद अली को मरकजी किरदार के लिए यूनुस मलिक ने उसका इंतखाब किया। तो इत्तफाक से ज़ियाउल हक का मार्शाल्लाह नाफज था। उस दौरान कुछ सियासी चपकलश की वजह से मोहम्मद अली साहब को नज़रबंद कर दिया गया। वो जब जेल चले गए तो अब पूरा निकला इकबाल हसन के सर, क्योंकि फिल्म साज को ईद पर फिल्म लगानी थी, उनके पास टाइम थोड़ा था। अब वो कहे कि किसको कास्ट किया जाए। बामी मशावरत से, अदाकारों से, फिल्म साजों ने मिलकर ये तय किया कि क्यों ना इकबाल हसन को ट्राई किया जाए। मगर फिल्म साज कुछ खौफजदा भी था, उसका किरदार बहुत बड़ा है, तो इकबाल हसन अभी इतने वो पाए के एक्टर नहीं कि मोहम्मद अली के पाएंगे कितना बड़ा बोझ उठा सके। मगर यार दोस्तों ने समझाया प्रोड्यूसर को कि नहीं, वो कर लेगा, एक बोझ डालकर तो देखें, आप करवाएंगे तो फिर पता चलेगा ना, क्योंकि एक बोझ रखेंगे तो पता लगेगा, आप अंदाजे से ना करें। तो जब उन्हें उस गेटअप दिया गया, उनको सेट पर लाया गया, तो वाकई उसने हक अदा कर दिया। उसने शेर खान के किरदार में लफानी मतलब अदाकारी की, जिससे लोगों ने यहाँ क्या बड़े सगीर में, पूरे सब कॉन्टिनेंटल में शेर खान हो गई। और मैं समझता हूँ कि मुझे तो कई भारतीय अदाकारों से भी मिलने का इत्तेफाक हुआ, तो उन्होंने भी हमें यही कहा कि उन्हें पाकिस्तान में जो शेर खान नामी फिल्म, मौला जट के बाद जो फिल्म पसंद है वो शेर खान है। और शेर खान का किरदार जिस बंदे ने किया था वो बिल्कुल उसने उसको अमर कर दिया, और वो लगता है कि उसी एक किरदार के लिए बना था। अब जहाँ तक उनका शख्सी ताल्लुक आ जाता है, जिस हवाले से मैं बात करना चाह रहा हूँ, जी शख्सियत के हवाले से, कि वो आए रोज उनके फड्डे क्यों होते थे। हाँ, वो फड्डे भी वहीं से शुरू है। उससे पहले फड्डे नहीं, वो बड़ा मनपसंद फनकार था। लेकिन जब उसे हाइट मिली, पहले उसे नजरअंदाज किया जाता रहा, जिसकी वजह से वो थोड़ा सा भरा हुआ था। अच्छा। जब उसकी फिल्म यकदम सुपर हिट साबित हुई तो फिर वो उसके अंदर एक रिवेंज आ गया कि इन्होंने मुझे क्यों बेचारा, मुझे पीछे को छोड़ा, मेरी जगह पर सुल्तान राई को आगे ले आए, मेरी जगह पर मुस्तफा कुरैशी आ गए और लोग आ गए, गुलाम महीउद्दीन आ गए, लेकिन मुझे इन्होंने पीछे छोड़ दिया। मुझे तीसरे नंबर पर भी रखते थे, हालांकि मैं सीनियर फनकार हूँ। मगर जब उन्हें मरकजी किरदार मिला और उसमें उन्होंने अदाकारी के जौहर दिखा दिए और लोगों ने उसे कामयाबी की सनत अदा कर दी और दुनिया मान गई, जान गई कि इकबाल हसन वाकई एक मुश्किल किरदार अदा करने वाला अदाकार है। तो इकबाल हसन फिर उसके बाद पीछे मुड़कर उन्होंने देखा हर मरकजी किरदार जो था, फिर उसके बाद इकबाल हसन को ही सौंपा जाता हर फिल्म के अंदर उनका, हर मसूद भट्ट साहब बनाए, वो परवेज राना बनाए, वो जो भी प्रोड्यूसर डायरेक्टर ऋषि डोगर बनाए, वो उसको इकबाल हसन को सामने रखना पड़ता था कि इकबाल हसन मेन रोल होगा इसमें, उसमें सुल्तान रही हो, मुस्तफा कुरैशी हो, जो भी हो, लेकिन उसमें इकबाल हसन लाजमी होगा। तो ये एक तसलीस सी बन गई थी तीनों अदाकारों की, तो जो स्क्रीन पर छा गई थी। तो इकबाल हसन का जाहिर है कि जब उन्हें दोबारा अरूज मिला तो थोड़ा सा उनको
اپنے آپ میں پراؤڈ فیل کیا اور انہوں نے اپنا تھوڑا سا ان میں غرور تکبر بھی آ گیا. وہ سمجھتے تھے کہ میں بڑا فنکار ہوں اور مجھے انہوں نے پیچھے چھوڑا. تو جب وقت بنا تو انہوں نے بھی اس کا ظاہر ہے غصہ تو تھا ان کے اندر بھرا ہوا تھا. تو انہیں جب موقع ملا تو وہ اپنے ساتھی فنکاروں کے ساتھ جھگڑ پڑتے تھے, ان کو نیچا دکھانے کی کوشش کرتے تھے. اسکرین پر تو ان کا حق بنتا ہے کہ وہ کرتے, لیکن اسکرین سے ہٹ کر بھی وہ سلطان رائی سے جب جھگڑ لینا, یوسف خان سے حالانکہ ان کے بڑے اچھے تعلقات بھی تھے ایک زمانے میں, مگر جب عروج ملا تو پھر انہوں نے پھر کسی کو نہیں دیکھا, انہیں سب کو پچھاڑ دیا, سب سے جھگڑے, موب کے اجلاس ہوتے رہے ان کے خلاف, اداکار انجمن سے جھگڑا ہو گیا, شوٹنگیں رک گئیں, یہ اس طرح کی بدتمیزیاں بھی ہوتی رہی سیٹوں پر, لڑائی جھگڑے بھی ہوتے رہے. لیکن بعد میں ساتھی فنکار یا موب کے چیئرمین وہ ان کو سنبھال لیتے تھے, صلح صفائی کروا کے اس کے بعد کام کا دوبارہ آغاز ہو جاتا. مگر اقبال حسن کوئی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیتے تھے کہ اپنے ساتھی کو پچھاڑنے میں اور ان کو نیچا دکھانے میں, کیونکہ ان میں جو ایک غصہ تھا وہ ایک قدرتی تھا. ظاہر ہے کہ وہ ایک طویل عرصے سے جدوجہد کر رہے تھے, وہ دانستہ طور پر انہیں نظر انداز کیا جاتا رہا. وہ محسوس کرتے تھے کہ مجھے جان بوجھ کر کیا جاتا ہے, اور وقت نے یہ ثابت بھی کیا کہ انہیں جان بوجھ, جب ان کا موقع ملا تو انہوں نے چھکے مارے نا. جب پتہ لگا کہ اگر موقع کریز پر انہیں کھڑے ہونے کا موقع نہیں دیا جائے گا تو وہ کس طرح کھیلیں گے. جب انہیں موقع ملا تو وہ بہترین کھیل کا مظاہرہ کیا, بہترین پرفارمنس کا مظاہرہ کیا. بے حد اچھے انسان تھے, بے حد اچھے کرکٹر بھی تھے, کرکٹر سے بڑی دوستی تھی ان کی. وہ میدان میں بھی, گراؤنڈ میں بھی ملنے چلے جاتے تھے. تو انہوں نے کرکٹ ٹیم بھی بنا رکھی تھی اسٹوڈیوز میں, وہاں بھی کھیلتے تھے. مطلب یہ ہیلدی کاموں میں بھی سرگرمیاں وہ ان کی بڑی نمایاں رہی ہیں. مگر وہ اپنی جگہ جو غصہ ہے وہ اس کو آپ نظر انداز نہیں کر سکتے, کیونکہ وہ ان میں ایک پہلو تھا جس کو آپ پیچھے نہیں چھوڑ سکتے, نہ سے آپ بھول سکتے ہیں. ان کے یہ واقعات ایسے ہیں کہ جس سے یہ ثابت کیا کہ وہ اس میں وہ ان کی غلطیاں بھی تھیں. اور لیکن وہ ظاہر ہے وہ میں نے جیسے کہ پہلے بتایا کہ اسے نظر انداز اس لیے کیا جا سکتا ہے کہ وہ بہترین اداکار تھے, اور انہوں نے جو اپنے کارہائے نمایاں چھوڑے وہ سب کے سامنے ہیں. اور پھر ان کی اس جوانی میں ہی اس طرح حادثاتی موت, گاڑی کے حادثے میں وہ ہلاک ہو گئے, اس سے لوگوں کی ہمدردیاں اور ان کے ساتھ بڑھ گئیں. اور کون سی لاسٹ فلم تھی جس کی شوٹنگ؟ وہ جورا فلم تھی ایک حیدر چودھری صاحب کی, اس کی فیروز پور روڈ سے کسی مل میں شوٹنگ تھی. وہاں سے واپس آ رہے تھے تو راستے میں گاڑی ان کی ٹکرا گئی ٹرک سے, تو وہ موقع پر ہی ہلاک ہو گئے. ان کے ساتھ اسلم پرویز بھی تھے, وہ 2-3 دن بعد ان کی رحلت ہوئی. تو اس طرح وہ دو بڑے فنکار جو ہے ایک ہی حادثے کی نظر ہو گئے. تو اقبال حسن وہ بلا شبہ بڑے فنکار تھے اور ان کو کبھی فراموش نہیں کیا جا سکتا. اگر زندگی انہیں موقع دیتی تو شیر خان کی وجہ سے انہیں جو شہرت ملی تھی وہ دیر تک اسے قائم رکھ سکتے تھے اور بڑی اچھی پرفارمنس کا اظہار کر سکتے تھے. جی بہت شکریہ سید ساجد یزدانی صاحب کہ آپ نے اقبال حسن کے بارے میں بہت خوبصورت انداز سے ہمارے ناظرین کو مطلع کیا. بہت شکریہ. جی دوستو, اقبال حسن کے بارے میں آپ نے ان کا جو بیان ہے وہ سن لیا ہے. اگلے ایپیسوڈ میں کسی نئے آرٹسٹ کے حوالے سے, ایکٹر کے حوالے سے بات کریں گے. تب تک کے لیے ہاشم نیازی اور سید ساجد یزدانی صاحب کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.